नरेंद्र मोदी से मेरी रंजिश नहीं है, नरेंद्र मोदी से मेरी लड़ाई नहीं है। मैं अपने देश से मोहब्बत करता हूँ। देश को जो बेचा जा रहा है, जो खोखला किया जा रहा है, बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद जैसे आतंकवादी संगठनों पर लगाम लगाने का काम करो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी अगर बजरंग दल पे पाबंदी लगाने को तैयार है तो हम उनसे भी बात करने को तैयार हैं, और हम अब धोखा खाने को तैयार नहीं है। हमें हिस्सेदारी मिलनी चाहिए। हम अपने देश का, अपने कौम का, अपने लोगों का काम खुद करना चाहते हैं। हम तुम्हारे मोहताज नहीं रहना चाहते। हमें मोहताजी नहीं, हिस्सेदारी चाहिए। मैं अपने देश प्रेम की बुनियाद पर ऐसी तमाम ताकतों से नफरत करता हूं जो मेरे देश का नुकसान कर रही है, जो देश में बंटवारे का काम कर रही है, जो देश को खोखला करने का काम कर रही है। मेरे सामने जहां 10 साल नरेंद्र मोदी के हैं, वहां 10 साल मेरे सामने मनमोहन सिंह के भी हैं। 10 साल में नरेंद्र मोदी ने मेरे देश को खोखला करने का काम किया है, मेरे देश को बेचने का काम किया है। नरेंद्र मोदी से मेरी रंजिश नहीं है, नरेंद्र मोदी से मेरी लड़ाई नहीं है। मैं अपने देश से मोहब्बत करता हूँ। देश को जो बेचा जा रहा है, जो खोखला किया जा रहा है, मैं इसलिए नरेंद्र मोदी से नफरत करता हूँ। मैं अपने देश प्रेम की बुनियाद पर ऐसी तमाम ताकतों से नफरत करता हूं जो मेरे देश का नुकसान कर रही है, जो देश में बंटवारे का काम कर रही है, जो देश को खोखला करने का काम कर रही है। तो बहुत गौर व खौफ करने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि हमें अपनी एक शरायतनामा तैयार करना चाहिए। शरायतनामा तैयार किया गया है और मुख्तलिफ पार्टियों से सबसे राब्ता करना चाहिए, सबसे बात करनी चाहिए। बताइए ठीक है क्या गलत है? सबसे राब्ता करना चाहिए, सबसे बात करना चाहिए। प्राचा साहब का मेरा इख्तिलाफ इस बात पे हुआ, मैंने कहा बीजेपी भी एक पार्टी है, उससे भी राब्ता करो। इन्होंने कहा नहीं साहब उनसे नहीं करेंगे। मैंने कहा भाई करना चाहिए। उनसे कहिए कि इजराइल से सिफारती ताल्लुकात अपने खत्म करो, हम तुम्हारे साथ देने को तैयार हैं। बताइए ठीक है क्या गलत है? बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद जैसे आतंकवादी संगठनों पर लगाम लगाने का काम करो, हम तुम्हारे साथ हैं। सीमी पर पाबंदी लगा सकते हो, पीएफआई पर पाबंदी लगा सकते हो। कर्नाटक में कांग्रेस ने खुद कहा, हमने नहीं कहा था, हमने नहीं कहा था। उन्होंने कहा हम चुनाव जीतेंगे तो बजरंग दल पर पाबंदी लगाएंगे। याद है आपको? इन्होंने खुद कहा, अपने चुनावी मैनिफेस्टो में इस बात को लिख कर दिया, मुसलमानों से वादा किया। और चुनाव के बाद उन्होंने कहा कि बजरंग दल में भी कुछ अच्छे लोग हो सकते हैं, इसलिए पाबंदी नहीं लगाई जाएगी। अब बताइए कितना बेहतरीन जवाब है। अब ये बताइए क्या सीमी में कुछ अच्छे लोग नहीं हो सकते थे? क्या पीएफआई में कुछ अच्छे लोग नहीं हो सकते थे? अच्छे लोग हर जगह हो सकते हैं, अच्छे लोगों का सवाल नहीं है। सवाल इस बात का है कि संगठन अच्छा नहीं है, आतंकवादी संगठन है, उनकी मानसिकता अच्छी नहीं है, तो उन पर पाबंदी लगाई जानी चाहिए। भारतीय जनता पार्टी अगर बजरंग दल पे पाबंदी लगाने को तैयार है तो हम उनसे भी बात करने को तैयार हैं। बताइए ठीक है? कांग्रेस के लिए भी हमारे पास सवालात हैं, वो भी हमारी शराइत पर अगर गौर करेंगे और अगर इन तमाम लोगों से हमें कहीं उम्मीद अफजा जवाब नहीं मिलता है, क्योंकि इस वक्त आप किसी भी पार्टी के पास जाएं, 10 शराइत लेकर जाएंगे, 10 मांगे लेकर जाएंगे तो वो कहेंगे 2 मांगे और छूट गई है, वो भी इसमें शामिल कर दी, 10 के बजाय 12 मान जाएंगे। लेकिन आपने देखा कर्नाटक में उन्होंने वादा खुद किया और खुद मुकर गए। तो हम वादे पर एतबार कैसे करें? धोखेबाज हैं।
اور ہم اب دھوکہ کھانے کو تیار نہیں ہیں. اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہماری شرائط ماننے کے ساتھ ساتھ ہمیں حصے داری ملنی چاہیے. ہم اپنے دیش کا، اپنے قوم کا، اپنے لوگوں کا کام خود کرنا چاہتے ہیں. ہم تمہارے محتاج نہیں رہنا چاہتے. ہمیں محتاجی نہیں، حصے داری چاہیے. اگر آپ کو ٹھیک لگتا ہے انشاءاللہ. دوسری بات، اگر ہماری حصے داری کی بات اور ہماری شرائط کی بات ماننے کو یہ لوگ تیار نہیں ہوتے ہیں تو پھر ہمیں یہ اختیار ہوگا کہ ہم اپنا ایک تیسرا راستہ بنائیں. بنانا چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ انشاءاللہ تمام وہ لوگ جو بے چین ہے، جو پریشان ہے، ہم ان تمام پارٹیوں سے رابطہ کریں گے، ان سے بات چیت کریں گے اور انشاءاللہ مسلم مہا پنچایت جنوری کے آخری ہفتے میں انشاءاللہ رام لیلا گراؤنڈ میں بلائی جائے گی اور اس میں آخری فیصلہ کیا جائے گا. اس بار ہم نے یہ ارادہ کیا ہے کہ پوری شفافی کے ساتھ کام کیا جائے گا اور جو کچھ بھی فیصلہ ہوگا انشاءاللہ وہ رام لیلا گراؤنڈ میں تمام عوام کی رائے کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا. اور اس سلسلے میں اس دوران ہم نے یہ پروگرام بنایا ہے کہ ہندوستان کے ہر صوبے میں اس قسم کی چھوٹی چھوٹی میٹنگز کر کے ہم رام لیلا کے لیے اور اس کے لیے کہ مسلمان جو خود مختار ہو گیا ہے، یہ خود مختاری ٹھیک نہیں ہے. خود مختاری بے حد نقصان دہ ہے. اپنے بڑوں کی بات سنو، اگر ٹھیک لگتی ہے تو اس پر عمل کرو، اس کو مانو. آپ کی ذمہ داری ہے کہ تمام لوگ متحد ہو کر، اور اب تو ہمارے دلت بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں، پچھڑے بھی ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے ساتھ تمام لوگ او بی سی ہمارے ساتھ ہیں، تو یہ تمام مل کر ہم ایک بڑی طاقت بن سکتے ہیں. ہم چھوٹی چھوٹی پارٹیوں کو متحد کر کے ایک بڑی جماعت بنا سکتے ہیں اور ایک بڑا تیسرا راستہ بنا سکتے ہیں. ہم چاہیں اگر متحد ہو کر کھڑے ہو جائیں تو میرا تو خواب یہ ہے کہ یہ جو پارٹیاں ہیں جن کے ہم محتاج رہتے ہیں، انشاءاللہ اگر تم متحد ہو گئے، دلت تمہارے ساتھ کھڑے ہو گئے، ان تمام پارٹیوں کو مجبور کر دوں گا تمہارا جھنڈا اٹھانے کے لیے. تمہیں میرا ساتھ دینے کی ضرورت ہے. اگر ایمانداری سے میرے ساتھ آ جاؤ گے اور جس طرح میں تمہارے سامنے گلا پھاڑ رہا ہوں، تھوڑا تھوڑا وقت خرچ کرو اپنے اپنے علاقوں میں، اپنے عزیز و اقارب میں، اپنے دوست احباب میں میرے اس پیغام کو پہنچاؤ. انشاءاللہ اتنی بڑی طاقت بن کے کھڑی ہوگی کہ ہندوستان میں آپ جو فیصلہ کرو گے. اور انہوں نے جیسے کہا تھا 100% ریزرویشن، میں کہتا ہوں کون دے گا؟ ہم دیں گے انشاءاللہ، ہم دیں گے. اگر ہمارے طریقے پر ہماری قوم نے ہمارا ساتھ دیا، ہمارے دلت بھائیوں نے ہمارا ساتھ دیا، ہمارے آدی واسیوں نے ہمارا ساتھ دیا، تو انشاءاللہ ہر ایک کے ساتھ برابر کا انصاف ہوگا. اور تب اصل کام یہ ہوگا کہ سب کا ساتھ ہوگا اور سب کا وکاس ہوگا، ان بے ایمانوں کا ناش ہوگا.